बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स। आज हम बात करेंगे 10 मुहर्रम की दिन पर, जिसमें शहज़ादे कासम की शहादत की बात होगी। इससे पहले मैं अपनी बात को शुरू करूं, आप मेरे चैनल को शेयर, लाइक, सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलें शुरू करते हैं हम आज की बात। 10 मुहर्रम की रात को हज़रत इमाम हसन ने अपने तमाम साथियों को सुबह शहादत होने वालों के नाम बताए। सबसे पहले हज़रत अब्बास अपने चचा का नाम लिया और फरमाया, कल आप शहीद हो जाएंगे। फिर अली अकबर का नाम लिया, फिर ओनो मोहम्मद के नाम लिए। इस तरह रफ्ता रफ्ता सब के नाम लेते रहे। शहज़ादा कासम इंतज़ार कर रहा था कि मेरे चचा जान मेरा भी नाम लेंगे, लेकिन जब चचा हुसैन ने कासम का नाम ना लिया तो कासम उठ खड़े हुए, अपने चचा से पूछा कि कल मेरी शहादत नहीं? इमाम हुसैन ने मुस्कुरा कर फरमाया, मौत तुम्हारे लिए क्या अहमियत रखती है? हज़रत कासम ने फरमाया, चचा जान आपके कदमों में कुर्बान होने का नाम मौत है तो ये शहद से भी मीठी है। इमाम हसन ने शहज़ादे कासम का सर चूमा और फरमाया, कल तुम्हारी भी शहादत होगी और तुम्हारे साथ हज़रत अली असगर की भी शहादत है। शहज़ादे कासम ने तड़प कर बोले और फरमाया कि ये ज़ालिम हैमों के अंदर आएंगे। नहीं, शहज़ादे कासम मैं खुद लेकर अली असगर को बाहर जाऊंगा पानी पिलाने के लिए। वहाँ ये ज़ालिम हैमों के बाहर मार कर तीर शहीद कर देंगे। बस रात ख़त्म हो गई और सुबह शहादतें शुरू हो गईं। बीबी उम्मे फरवा देख रही थी कि उनका बेटा शहज़ादा कासम ऊंची ऊंची रो रहा है। जब बीबी उम्मे फरवा अपने बेटे कासम के पास गई और पूछा कि क्यों रो रहे हो, तो शहज़ादे कासम ने फरमाया, मैं सुबह से लेकर अब तक चचा जान के पास कितनी दफ़ा गया हूँ, मुझे मैदान जंग में जाने की इजाज़त दें। आपने फरमाया, ठहर जाओ, रुक जाओ मेरी माँ, आप चचा हुसैन के पास जाएं और मैदान करबला में जाने की इजाज़त लेके दें। बस ये कहना था शहज़ादे का कि उम्मे फरवा को इमाम हसन की नसीहत याद आ गई। आपने कहा, ए कासम, तुम्हारे बाजू पर जो तावीज़ बांधा है इसे खोल दो, क्योंकि तुम्हारे बाबा हसन ने फरमाया था कि ये तावीज़ कासम के बाजू पर बांध के रखना, क्योंकि एक वक्त ऐसा आना है कि मेरा भाई हुसैन गरीब हो जाएगा। तावीज़ खोल कर मेरे भाई को देना कि मेरी तरफ से ये कुर्बानी कबूल कर ले। जैसे ही शहज़ादे कासम ने तावीज़ खोला और उसको पढ़ा, दौड़ते हुए अपने चचा हुसैन के पास गए और फरमाया कि मेरे बाबा हसन ने आपके लिए कुछ लिखा है। चचा हसन ने जब ये वसीयत पढ़ी और बोले, बचपन ही में हमारी माँ फरमाती थी, हमारी माँ फातिमा फरमाती थी कि मैंने अल्लाह के रसूल से सुना था कि मेरा बच्चा हुसैन मैदान करबला में 3 दिन भूखा और प्यासा रहेगा, फिर इसे मैदान करबला में शहीद कर दिया जाएगा। उस वक़्त ना तो अल्लाह के रसूल होंगे, ना ही बाबा अली होगा, ना ही माँ होगी। मेरा गरीब हुसैन बेदर्दियों की तरह शहीद किया जाएगा। इसी दिन से मैं अल्लाह से दुआ मांगता रहा कि मुझे अल्लाह ताला एक बेटा अता फरमा दे जो मैदान करबला में मेरे भाई हुसैन के कदमों पर कुर्बान होगा। ए हुसैन, मेरी तरफ से कासम को अपने कदमों पर कुर्बान होने की इजाज़त दे दो। हुसैन अपने भाई की इस कुर्बानी पर रोए और कासम के सर को चूमते हुए अपने सीने से लगाया और फरमाया, जाओ कासम, अल्लाह की राह में कुर्बान हो जाओ, मेरे भतीजे कुर्बान हो जाओ। फिर हुसैन ने कासम को ज़ैन पहनाने लगे, लेकिन उसको कोई ज़ैन पूरी ना आई तो कासम ने अपने चचा हुसैन से फरमाया, मैं पीछे नहीं हटूंगा, मुझे ज़ैन के बगैर ही जाना है, अल्लाह ताला का ऐसा ही हुक्म है। जैसे ही कासम मैदान में उतरे और कहा, मैं इमाम हसन का लाल हूँ, कोई मेरा सामना करे, तो शिमर और उसके साथी मुस्कुराने लगे और शिमर ने
کہا کہ یہ چھوٹا سا بچہ ہمیں للکار رہا ہے، لیکن شمر نے اپنے سب سے بہادر سپاہی آدھا نامی کو کہا کہ جاؤ اس کا سر قلم کر کے لاؤ۔ تو آدھا سپاہی نے کہا میری توہین ہے، میں اس 13 سالہ بچے کا مقابلہ کرنے کے لیے نہیں جاؤں گا، اس کے لیے میرا بیٹا ہی کافی ہے۔ اور جب اس کا بیٹا میدان میں آیا، اس نے شہزادے کی طرف بڑھا، لیکن شہزادے نے ایک ہی بار میں اس کا سر اتار دیا۔ پھر اس کا دوسرا بیٹا آیا، پھر تیسرا آیا، اسی طرح اس کے سارے بیٹے مارے گئے۔ تو پھر وہ خود میدان میں آیا تو تلوار کا وار کرنے لگا۔ اتنے میں شہزادے قاسم نے حضرت علی کا نعرہ لگایا اور کہا، اور ساتھ ہی سپاہی کا سر قلم کر دیا۔ شمر نے کہا یہ علی کا لال ہے، حسین کا بیٹا ہے، سب مل کر حملہ کر دو۔ شمر کا یہ کہنا تھا تو ہزاروں کی تعداد میں فوج میدان کربلا میں آ گئی، لیکن شہزادے قاسم نے بڑی بہادری سے مقابلہ کرتے ہوئے بے شمار سپاہیوں کو ختم کر دیا، مار ڈالا۔ لیکن آخر پر دوبارہ شمر کی آواز آئی، سب تیروں اور تلواروں سے حملہ کر دو۔ شمر کا یہ کہنا تھا، ساری فوج نے شہزادے قاسم پر وار کرنا شروع کر دیا۔ ایک سپاہی کا تیر شہزادے کے سر پر لگا اور شہزادہ زمین پر گر پڑا، اور شہزادے قاسم نے آخری آواز نکالی، چچا حسین میری مدد کرو۔ جب چچا حسین میدان کربلا کی طرف آئے تو ساری فوج بھاگنا شروع ہو گئی، کوئی ادھر سے ادھر اور کوئی ادھر سے ادھر۔ چچا حسین جب قاسم کی لاش کے پاس پہنچے تو روئے اور کہنے لگے میرے بھائی حسن کی نشانی ختم ہو گئی، لیکن قاسم کی لاش نظر نہیں آ رہی تھی۔ اس کی لاش کو ڈھونڈنے لگے تو کہیں ہاتھ تھا، کہیں پاؤں، کہیں بازو تھا تو کہیں سر۔ حضرت امام حسین نے شہزادے قاسم کی لاش کے ایک ایک چیز کو اٹھایا اور گٹھری میں باندھا اور خیمے کی طرف چل پڑے، اور جیسے ہی خیمے میں پہنچے ادھر فروہ انتظار میں تھی کہ میرے بیٹے کی لاش آئے گی۔ جیسے ہی امام حسن خیمے میں آئے تو بی بی فروہ نے پوچھا میرے بھائی میرے بچے کی لاش کہاں ہے؟ امام حسین نے گٹھری کو اتارا اور فروہ کے سامنے رکھ کر کھولا۔ ماں فروہ اپنے بیٹے کی لاش کو دیکھ کر رونے لگی، تڑپ اٹھی اور کہا قاسم تو نے میری ماں کا حق ادا کر دیا، مجھے بی بی فاطمہ کے سامنے سرخ رو کر دیا۔ اور شہزادے قاسم کے ٹکڑوں کو ہاتھ لگاتی رہی اور چومتی رہی، اور شہزادے قاسم کے جو کرتا تھا اسے اتارا اور پاس رکھ لیا۔ حضرت امام حسین نے پوچھا فروہ یہ کیا کر رہی ہو؟ تو فروہ نے جواب دیا کہ جب میں واپس مدینہ جاؤں گی تو حسن کی قبر پر کرتا رکھ کر کہوں گی اے میرے آقا، اے میرے سردار حسن، آپ کے بیٹے آپ کے لال قاسم نے آپ کی وصیت پر کیسے عمل کیا۔ میں سلام کرتی ہوں قاسم کو اور فروہ کو اور ان تمام شہیدوں کو جو میدان کربلا میں شہید ہوئے، ان سب کو سلام۔ شکریہ، اللہ حافظ۔